वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा है कि इदारे अपना काम करें, किसी को कुछ नहीं कहेंगे। प्रोपेगेंडा मुहिम चलाने वाले कानून की गिरफ्त में आएंगे। कितना अरसा रहना है ये फैसला इत्तेहादी मुशावरत से करेंगे। मीडिया के नुमाइंदों से गुफ्तगू में वज़ीर आज़म का कहना था, इदारे अपना काम करें, हम किसी को कुछ नहीं कहेंगे। फ़ौज और कौमी सलामती के इदारों के खिलाफ मुहिम नाकाबिले बर्दाश्त है। ऐसे अफराद को कानून की गिरफ्त में लाएंगे। पार्लियामेंट की बकिया मुद्दत 1.5 बरस है, कितनी देर रहना है फैसला इत्तेहादियों से मुशावरत के साथ करेंगे। उनका कहना था, सियासी सरगर्मियों की सबको इजाज़त है, किसी को इंतशार नहीं फैलाने देंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने नवाज शरीफ और इसहाक डार के सिफारती पासपोर्ट जारी करने के अहकाम दे दिए हैं। ज़राए के मुताबिक नवाज शरीफ और इसहाक डार की वतन वापसी से मुताल्लिक लंदन में पाकिस्तानी मिशन को भी हिदायत दी गई हैं। नवाज शरीफ सिफारती पासपोर्ट पर वतन वापस आएंगे। साबिक वज़ीर आज़म ने ट्विटर पैगाम में कहा कि मुत्तहिदा अपोजिशन की काविशों से पाकिस्तान में आइनी तब्दीली के ज़रिए शहबाज शरीफ को इंतहाई मुश्किल हालात में वज़ारत उज़्मा की ज़िम्मेदारी मिली। जवाबी ट्वीट में शहबाज शरीफ ने कहा कि नवाज शरीफ ने तरक्की का सफ़र जहाँ से छोड़ा था वहीं से आगे लेकर चलेंगे। इस्लामाबाद के मैरियट होटल में इफ्तारी के दौरान शहरी की जानिब से PTI के मुनहरिफ MNA नूर आलम के खिलाफ फिक्रे कसने पर हाथापाई हो गई। मुलजिम के खिलाफ थाना सेक्रेटेरिएट में दरख्वास्त जमा करा दी गई। इफ्तार डिनर के दौरान शहरी ने PTI के मुनहरिफ MNA के खिलाफ नारेबाजी की और तंजिया जुमले कसे, जिससे नूर आलम खान गुस्से में आ गए। मुस्तफ़ा नवाज खोखर और नूर आलम खान ने मुतल्लिका शख्स को थप्पड़ मारे और ज़दोकोब किया। थाना सेक्रेटेरिएट में शहरी के खिलाफ दरख्वास्त में मौक़िफ़ अपनाया गया है कि नामालूम शख्स ने गालम गलोच की और जान से मारने की धमकी दी। बार बार समझाने के बावजूद मुलजिम गालियाँ और धमकियाँ देने से बाज न आया। साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा है कि साजिश के ज़रिए इम्पोर्टेड हुकूमत हम पर मुसल्लत की गई। साजिश के ज़रिए हुकूमत हटाने के बाद पेशावर में पहला जलसा होगा। उनका मज़ीद कहना था कि जमहूरियत की हिफाजत कोई फ़ौज या बाहर की कुव्वत नहीं कर सकती। के लोगों, कल मैं आपके पास आ रहा हूँ। पहली दफ़ा जलसा कर रहा हूँ जब से एक इम्पोर्टेड हुकूमत एक बड़ी साजिश के तहत हमारी कौम के ऊपर मुसल्लत की गई है। मैं आपसे आके बातचीत करूंगा इसके मुतालिक भी, और मैं जो सबसे बड़ा पैगाम अपनी कौम को पेशावर से दूंगा वो ये कि अपनी आज़ादी की हिफाजत, अपनी जमहूरियत की हिफाजत कौम करती है, कोई और उसकी हिफाजत नहीं करता। कोई फ़ौज नहीं हिफाजत कर सकती, कोई बाहर से कुव्वत नहीं मदद कर सकती। कौम अपनी आज़ादी की हिफाजत करती। नून लीग रहनुमा शाहिद खकान अब्बासी कहते हैं कि ये हुकूमत मुद्दत पूरी करेगी। इमरान खान अब सड़कों पर फिरते रहेंगे। चेयरमैन नैब और जुल्म करने वाले एहलकारों का एहतसाब होगा। जबकि उनका मजीद कहना था कि किसी से इंतकाम नहीं लेंगे। वो इस्लामाबाद में मीडिया से बात कर रहे थे। अब वक्त है कि चेयरमैन नैब भी जवाब दे, और नैब के ये एहलकार जो मुल्क का कानून तोड़ते रहे हैं, जो जुल्म करते रहे हैं, जो करप्शन करते रहे हैं, वो इसका जवाब दें। ये वो नैब का चेयरमैन है जो इमरान खान की हुकूमत की करप्शन पर खामोश रहा। एक इंक्वायरी, एक इन्वेस्टिगेशन, एक रेफरेंस फाइल नहीं हो सका। एहतसाब जो है वो इंशाल्लाह नैब का होगा। हम किसी के खिलाफ कोई इंतकाम नहीं लेना चाहते। जो कुछ इस नैब में हुआ है वो हक़ाइक़ अवाम के सामने रखेंगे। ये हुकूमत अपनी मुद्दत पूरी करेगी। इमरान खान साहब सड़कों पे फिरते रहे, जो उन्होंने मुल्क के साथ किया है। हमारी ये कोशिश होगी कि उन हालात को बेहतर किया जाए। आरिफ अलवी साहब आइन के मुताबिक काम करें, उनके दांत में अगर दर्द ना हो तो ज़रूर सतर रहें। PTI रहनुमा फवाद चौधरी ने कहा है कि नून लीग हुकूमत सोशल मीडिया और सियासी मुखालिफिन के खिलाफ क्रैकडाउन के ख्वाब छोड़े। चूं चूं का मुरब्बा हुकूमत चंद हफ्तों के लिए है। अपने ट्वीट में फवाद चौधरी ने कहा है कि मुल्क का सियासी बहरान संगीन हो रहा है। 135 हल्कों से इस्तीफे आ चुके हैं। मौजूदा पार्लियामान अपनी अहमियत और हैसियत खो चुकी है। टकराव से बचने का वाहिद तरीक़ा नए इंतखाबात हैं। तहरीक इंसाफ के रहनुमा फारूक हबीब ने कहा है कि पार्लियामेंट के अंदर कौमी सलामती का इजलास बुलाने को हम मुस्तरद करते हैं। हमारा मुतालबा ख़त के मामले पर सुप्रीम कोर्ट का आला सतह का कमीशन बनाया जाए। पाकिस्तान के अवाम फौरी इंतखाबात चाहते हैं। पार्लियामेंट में कौमी सलामती का इजलास बुलाने को हम मुस्तरद करते हैं। फारूक हबीब के मामले पर सुप्रीम कोर्ट का आला सतह का कमीशन बनाया जाए। पाकिस्तान के अवाम फौरी इंतखाबात चाहते हैं, ऐसा कहना है फारूक हबीब का।
پارلیمنٹ کے اندر قومی سلامتی کے اجلاس بلانے کے اعلان کو ہم مسترد کرتے ہیں، اور یہ ایسے ہی ہے جیسے مگرمچھ کے آنسو بہانے والی بات ہے۔ جب آپ کو بلایا تب آپ آئے نہیں۔ ہمارا مطالبہ ہے کہ سپریم کورٹ کی سطح کے اوپر ایک اعلیٰ سطح کا اس کے اوپر کمیشن بننا چاہیے، اور اس کمیشن میں ایسے لوگ ہونے چاہیے جن کے اوپر کوئی سوالیہ نشان نہ اٹھا سکے۔ ہماری سیاسی کمیٹی نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ ہم عوام میں جائیں گے۔ فوری انتخابات پاکستان کی عوام کا مطالبہ ہے۔ پاک سرزمین پارٹی نے 15 مئی کو کراچی کے علاقے لیاقت آباد میں جلسہ کرنے کا اعلان کر دیا۔ انیس قائم خانی کہتے ہیں بڑی تعداد میں لوگ پی ایس پی میں شامل ہو رہے ہیں۔ پاکستان ہاؤس کراچی میں صدر پاک سرزمین پارٹی انیس قائم خانی نے پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا کہ جو اپوزیشن میں تھے اب حکومت میں ہیں، اور حکومت والے اپوزیشن میں ہیں۔ عام آدمی کا مسئلہ سب بھول گئے۔ آئین کی ترامیم کے بارے میں ہمیں بھی علم نہیں تھا۔ انہوں نے کہا کہ 15 مئی کو لیاقت آباد میں عظیم الشان جلسہ ہوگا جو سیاسی تاریخ کا تعین ہوگا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے شہباز گل اور شہزاد اکبر کا نام سٹاپ لسٹ میں ڈالنے کا FIA کا نوٹیفیکیشن معطل کر دیا۔ سیکرٹری داخلہ اور DG FIA سے جواب طلب کر لیا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کی چیف جسٹس اطہر من اللہ نے شہزاد اکبر اور شہباز گل کی درخواستوں پر سماعت کی۔ وکیل شہباز گل نے کہا کہ ان کے موکل کے واچ لسٹ، بلیک لسٹ، سٹاپ لسٹ سمیت 4 جگہ نام ہیں۔ چیف جسٹس اطہر من اللہ نے کہا کہ بلیک لسٹ کو عدالت غیر قانونی قرار دے چکی ہے۔ عدالت نے سیکرٹری داخلہ اور DG FIA کو ہدایت کی کہ مجاز افسر مقرر کریں جو وضاحت کریں کہ کس کے کہنے پر نام واچ لسٹ میں شامل کیے گئے۔ مزید سماعت بدھ کے روز ہوگی۔ کراچی میں تحریک انصاف کے رہنماؤں نے باغ جناح میں پریس کانفرنس کی۔ عمران اسماعیل نے کہا کہ ہمارا مقصد جلد سے جلد انتخابات کرانا ہے۔ استعفے اسپیکر کو پیش کر دیے جائیں گے۔ عمران خان کے پاس 140 کے قریب استعفے پہنچ چکے ہیں۔ تو دوسری جانب علی زیدی بولے باہر سے فنڈنگ اور فوری کے پیسے سے ان لوگوں نے چانگا مانگا کی سیاست کو زندہ کیا۔ کراچی میں برصغیر کا بڑا جلسہ کرنے جا رہے ہیں۔ خان صاحب کے اوپر الزام لگاتا تھا کہ عمران خان فوج کی گود میں بیٹھ کر آئے ہیں۔ آج ہم دیکھ رہے ہیں کہ جہاں بوٹ ملتا ہے پالش کرنا شروع کر دیتا ہے، جس کا بھی ہو۔ یہ استعفے سارے اسپیکر کو پیش کر دیے جائیں گے۔ خان صاحب کے پاس تقریباً 140 کے قریب استعفے پہنچ چکے ہیں۔ ہمارا مقصد ہے جلد سے جلد انتخابات کرانا اور اس کٹ پتلی حکومت کو اٹھا کے باہر پھینکنا۔ MQM ہماری حلیف جماعت رہی ہے، اور وہ جس بھی مجبوری کے تحت گئے انہیں وہ مبارک ہو۔ پاکستان کی یا عمران خان کی امریکہ سے کوئی دشمنی نہیں ہے۔ باہر سے فنڈنگ لے کے اور باقی عوام کے چوری کے پیسوں سے یہ جو چھانگا مانگا کی پالیٹکس جو کبھی شاید دفن کر دی تھی اس کو جگایا گیا، اور اس کے بعد آپ سے کوئی سوال پوچھتا ہے تو آپ اس کی پٹائی لگا دیتے ہیں۔ 16 اپریل 9 بجے رات کراچی کی تاریخ کرنی میرے خیال میں برِ صغیر کی تاریخ کا سب سے بڑا جلسہ ادھر ہونے جا رہا ہے۔ وزیر اعظم آزاد کشمیر سردار عبدالقیوم نیازی کے خلاف تحریک عدم اعتماد جمع کرا دی گئی۔ مظفر آباد میں سیکریٹری قانون ساز اسمبلی کے دفتر میں تحریک عدم اعتماد ڈپٹی اسپیکر چودھری ریاض، وزیر خوراک علی شان سونی اور پارلیمانی سیکریٹری بحالیات اکبر ابراہیم نے جمع کرائی۔ تحریک عدم اعتماد PTI کے 25 ارکان اسمبلی اور وزراء کے دستخطوں کے ساتھ جمع کرائی گئی ہے۔ قانون ساز اسمبلی کے کل 53 ارکان میں سے PTI کے ارکان کی تعداد 31 ہے۔ وزیر اعظم سردار عبدالقیوم نیازی کی جگہ پاکستان تحریک انصاف کے صدر سردار تنویر الیاس وزارت عظمیٰ کے امیدوار ہوں گے۔ چیف جسٹس آف پاکستان نے 19 اپریل کو جوڈیشل کمیشن کا اجلاس طلب کر لیا ہے۔ اجلاس میں لاہور ہائی کورٹ کے 13 ایڈیشنل ججز کو مستقل کرنے سے متعلق غور ہوگا۔ 7 مئی 2021 کو لاہور ہائی کورٹ میں 13 ایڈیشنل ججز کا 1 سال کے لیے تقرر کیا گیا۔ اب ان ججز کو مستقل کرنے یا نہ کرنے سے متعلق جوڈیشل کمیشن کا اجلاس طلب کیا گیا ہے۔ اجلاس میں لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس امیر بھٹی اور سینئر ترین جج جسٹس ملک شہزاد احمد خان سمیت دیگر ممبران شرکت کریں گے۔ پاکستانی فاسٹ بالر حارث رؤف کا انگلش کاؤنٹی یارکشائر سے معاہدہ ہو گیا، جبکہ حسن علی انگلش پیسر جیمز اینڈرسن سے سوئنگ سیکھنے بھی انگلینڈ پہنچ گئے ہیں۔ بابا کرکٹ انگلینڈ میں کاؤنٹی سیزن شروع ہو چکا ہے۔ قومی فاسٹ بالر حارث رؤف کا یارکشائر سے معاہدہ ہو گیا، جہاں وہ اپنی تھینکی بولنگ کا جادو جگائیں گے۔ انٹرنیشنل ارینا میں آنے سے پہلے قومی فاسٹ بالر نے آسٹریلوی ڈومیسٹک لیگ بگ بیش میں تہلکہ خیز کارکردگی دکھائی تھی اور قومی ٹیم میں انٹری ڈالی تھی۔ دوسری جانب قومی فاسٹ بالر حسن علی نے انگلش بالر جیمز اینڈرسن سے سوئنگ کے گر سیکھنے کے لیے دیس پہنچ گئے۔